अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। एक खबर ने पाकिस्तानियों को चकरा दिया है, उनके सरों को चकरा दिया है। लोग ये वाकतन एक दूसरे से सवालात पूछ रहे हैं कि पाकिस्तान है ये नंगिस्तान है, ये नंगिस्तान है ये पाकिस्तान है, ये कौन सी जगह है जहां पर हम रह रहे हैं। चूंकि ऐसा नंगा नाच दुनिया भर में कहीं पर भी नहीं होता। आज होना तो ये चाहिए था कि एक झूठे मौलवी को सरेआम कोड़े मारे जाते, उसे किसी ग्राउंड में ले जाकर ये चौराहे पर कमीज ऊपर करके को 150-200 कोड़ा उसे मारा जाता उसकी झूठ के ऊपर। लेकिन आज जज साहब ने फैसला देकर ग्राउंड्स बनाए कि बुशरा बीबी की और इमरान खान की और ज्यादा तस्दीक करें। मौलवी को कोड़े क्यों मारे जाते? पहले ये 30 सेकंड का क्लिप देख लें जो मौलवी साहब इमरान खान साहब के खिलाफ गए। पहले उनका क्लिप सुन लें। रहनुमाई फरमा दे। फुकाहा ने मसाइल में लिखा है, आप शामी के निकाह का बाब देख लें, बहुत तफसील से उसमें रहनुमाई की है। फुकाहा ने लिखा है कि बहुत से अकवाल ऐसे हैं जिनमें औरत का कौल मोतबर है, बस औरत का कह देना कि मेरी इद्दत गुजर गई, खत्म हो गई बात, चाहे वो 3 महीने से पहले कह दे। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के जमाने में हुआ था ऐसा। अब ये मौलवी साहब फरमा रहे हैं कि सारे इद्दत का फैसला औरत खुद कर सकती है, क्योंकि इद्दत का ताल्लुक औरत के मंथली डेज के हवाले से है, लिहाजा वो खुद डिसाइड कर सकती है। ना कोई जज, ना कोई मौलवी, ना कोई बंदा डिसाइड नहीं कर सकता, औरत खुद डिसाइड कर सकती है। और ये वही मौलवी साहब हैं यानी जो पहले कहते रहे कि औरत खुद बताएगी, लेकिन अदालत में जाकर इन्होंने कहा, जब ये इनकी वीडियो प्ले की गई, नहीं जी नहीं, ये और कॉन्टेक्स्ट में था, ये इधर से था उधर से था, और एक झूठी गवाही दे दी। यानी आप यकीन माने कि दुनिया भर में अगर झूठ का ओलंपिक हो तो पाकिस्तान की अदालतों के अंदर जितना झूठ बोला जाता है, शायद ये गोल्ड मेडल उससे भी बड़े बड़े मेडल्स कोई हूं तो अपने गले में ये लेकर आए, जितना झूठ पाकिस्तान की अदालतों के अंदर बोला जाता है। पाकिस्तान के सारे लोग शर्मिंदा है, पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी, पाकिस्तान के साफी, पाकिस्तान के वकला, हर तरफ के लोग शदीद तरीन शर्मिंदा है। मैं कुछ एक ट्वीट्स आपके सामने रखूंगा और जज साहब ने जो ग्राउंड प्रोवाइड किए हैं और इसके बाद टेलीविजन पर क्या होगा वो भी आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले पाकिस्तान में एक नंगा नाच होता था, पाकिस्तान में सड़कें बंद होती थी, बड़ी बड़ी अनके, इतनी बड़ी बड़ी अनके लगाई हुई, बड़ी बड़ी हील्स और बड़ी बड़ी गाड़ियों में बड़े कपड़े लगाकर औरतें अंग्रेजी उर्दू बोलने वाली आ जाती थी सड़कों पर। औरत मार्च, मेरा जिस्म मेरी मर्जी, खवातीन के हुकूक, बुनियादी हुकूक, जबरदस्ती शादी, मर्द ये मर्द वो, रोटी खुद गर्म करके खाओ। बुशरा बीबी की तज़हीक हुई, पाकिस्तान की फॉर्मर फर्स्ट लेडी की, पाकिस्तान की साबिक वजीर आजम की अहलिया को कटारे में खड़ा किया गया, उनकी तौहीन की गई, एक औरत होने की तौहीन की गई, तजलील की गई। तमाम तर नामर्द बकायदा कटारे में खड़े हुए और उन्होंने उसकी तौहीन और तज़हीक की धज्जियां उड़ाकर रखी। लेकिन औरत मार्च पता चला कि सर्फ खा गई है, पता चला कि ये ढोंग था, एक मकर था, एक ड्रामा था, ये एक बहरूपियापन था, ये एक फरेब था, ये एक एजेंडे पर मबनी एक मूवमेंट थी जो कि पाकिस्तान के अंदर शुरू की गई थी। इसका ताल्लुक हरगिज औरतों के साथ होने वाले जुल्म से नहीं है, इसका ताल्लुक हरगिज वो नहीं है कि औरतों को उनके राइट्स मिले, औरतों की तौहीन ना की जाए, औरतें उनके साथ कानून के मुताबिक इंसाफ किया जाए। उनका मकसद हरगिज ये नहीं था, उनके मकासद में औरतों के हुकूक नहीं थे, बल्कि वो एक एजेंडा ड्रिवन एक मूवमेंट थी जो कि पाकिस्तान के अंदर लॉन्च की गई और उसका एक मक्कर और फ्रेब से भरा हुआ चेहरा था जो अब खुलकर सामने आया है। बिल्कुल खामोश है पाकिस्तान के टेलीविजन की जो जर्नलिस्ट खवातीन है, खामोश है, बहुत सारी तो बोल रही हैं जाहिर है, लेकिन बहुत सारी खामोश है। गरीजा फारूकी साहबा तो उसे हाईलाइट करके सोशल मीडिया पर शेयर कर रही हैं। मरियम साहबा भी खामोश है, यानी सब लोग आज खामोश है, ये तमाशा देख रहे हैं। मसला ये है कि कहा जाता है कि आज अगर किसी का गिलास तोड़ोगे तो कल अपना ड्रम टूटेगा, और ये जो दिए सबके बुझेंगे, हवा किसी की दोस्त नहीं होती। लिहाजा ये मामला अब यहां पर खत्म नहीं होगा, ये यकीन का नहीं माने कि ये गैरेज तक भी जाएगा। ये मामला और भी बहुत सारे घरों में, और भी बहुत सारे दरवाजों में, और भी बेडरूम्स में जाएगा, और ये इतनी खलाजत शुरू हो गई है कि अब किसी भी तौर पर खत्म नहीं हो सकती। मैं रद्द-ए-अमल आपके सामने रखता हूं, लेकिन पहले जो जज साहब ने ग्राउंड प्रोवाइड किए हैं, जज साहब क्या कह रहे हैं? जज साहब ये कहते हैं, द एविडेंस ऑन रिकॉर्ड आल्सो प्रूव्स दैट बोथ द रेस्पोंडेंट्स acted fraudulently by establishing contact with each other much prior to solemnization of the fraudulent nikah on, यानी कि जज साहब बुनियादी तौर पर ये कह रहे हैं कि बुशरा बीबी और इमरान खान के पहले से ताल्लुकात थे, यानी शादी से पहले ये मिलते थे। और जज साहब ये कह रहे हैं कि बाकायदा से both of them were in habit of meeting each other for hours in isolation and that too in the absence of खाविर निकाह। वो ये कह रहे हैं कि घंटों तन्हाई में मिलते थे और ये इस हैबिट में थे, यानी इनका हैबिट था रोजाना की बुनियाद पर मिलते थे। अब वो बंदा जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल मूवमेंट लीड कर रहा था, धरने का वक्त था, उसके बाद एक बहुत एक पॉलिटिकल हैपनिंग थी पाकिस्तान में, लेकिन जज साहब ये लिख रहे हैं, एक माहौल उन्होंने प्रोवाइड कर दिया है खबर मानिका के ऊपर यकीन करके कि खबर मानिका का 1000 रुपया देकर खान भेज देता था और पीछे इमरान खान साहब और बुशरा बीबी वहां पर बैठे रहते थे। तो गलाजत बुनियादी तौर पर उछाली गई है और ये एक माहौल एक प्रोवाइड कर दिया गया है कि जनाब ये इंग्रेडिएंट है, लेकर टेलीविजन स्क्रीनों पर जाकर बैठ जाएं। अब होगा ये क्या, इस वक्त डिबेट ये हो रही है कि बुशरा बीबी और इमरान खान का निकाह रहा या नहीं रहा, इनकी अजदवाजी जिंदगी खत्म होगी या नहीं खत्म होगी। इसके ऊपर टेलीविजन के ऊपर आकर चंद मखसूस मौलवी बैठेंगे, चंद मखसूस तजियाकार बैठेंगे, चंद सूडो इंटेलेक्चुअल्स बैठेंगे और वो और ज्यादा बखियां उड़ाएंगे
اور زیادہ مذاق کریں گے اور زیادہ تذیق کریں گے. یہ ظلم ہے, زیادتی ہے جو کہ پاکستان کے اندر ہو رہی ہے. لیکن تھوڑا سا رد عمل کچھ ایک آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. عثمان فرحت صاحب لکھتے ہیں, بینظیر کی برہنہ تصاویریں, ہیلی کاپٹر سے پھینکوانے والے, بینظیر کو پیلی ٹیکسی کہنے والے, جمائمہ پر ٹائل چوری کا کیس کرنے والے, ریحام خان سے کتاب لکھوانے والے, بشرا بی بی پر عدت کا کیس کروانے والے فرماتے ہیں کہ عمران خان نے پاکستان کا سیاسی کلچر تباہ کر دیا. یعنی یہ سب کچھ کروانے والے, پاکستان کے اندر خواتین کو استعمال کرنے والے, خواتین کی توہین کرنے والے آج یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے پاکستان کا کلچر تباہ کیا. صدیق جان صاحب نے بڑی زبردست بات لکھی ہے اور یہ بات درست کر رہے ہیں. صدیق جان صاحب لکھتے ہیں, بہت سے سیاستدانوں کا یہ آخری الیکشن ہے, جن میں نواز شریف صاحب بھی شامل, زرداری صاحب بھی شامل. یہ جو بچہ اس وقت 12 سال کی عمر کو پہنچ چکا ہے, وہ اگلے 60 سے 70 سال تک بھی زندہ رہا تو اپنی زندگی میں آج کا ماحول کبھی نہیں بھولے گا, کبھی بھی نہیں بھولے. آج کا نوجوان جو 20 سال کا ہے, 18 سال کا, جو 30 سال کے نوجوان بھی ہیں, اگلے 40 سال اگر انہوں نے جینا ہے تو یہ ماحول, یہ جو کچھ انہوں نے غلاظت نکالی ہے, وہ کبھی بھی نہیں بھولیں گے. اور ان مکرو, غلیظ اور نیچ سیاستدانوں اور نیچ سیاسی خاندانوں کو ووٹ نہیں دیں گے جو اپنے ایک بار کے اقتدار کی خاطر پورے ملک کی اخلاقیات اور اقدار کو تباہ کر چکے ہیں. اب یہ بڑی اہم ترین بات وہ کر رہے ہیں, سنیے گا غور سے. یہ چند مکرو خاندان فضلے والے گٹر سے بھی گندے گٹر میں گر چکے ہیں. یہ سب پاکستان سے باہر جائیں گے, دیکھ لیجئے گا. انہوں نے اس ملک کے اندر اخلاقیات کو اس لیے برباد کر دیا ہے کہ انہوں نے نہ ان کی اولادوں نے رہنا ہے, نہ انہوں نے شادیاں کرنی ہے, نہ بیاہ کرنا ہے, نہ ختم کرنا ہے, نہ نیاز کرنی ہے, نہ انہوں نے کافی پینی ہے, نہ سڑک پر چلنا ہے, نہ شادی بیاہ میں کہیں پہ شرکت نہیں کرنی. انہوں نے سب نے پاکستان سے باہر چلے جانا ہے, لیکن اس ملک کی اخلاقیات کو انہوں نے تار تار کر رکھ دیا. جتنے پاکستان میں اقتدار میں ہیں, جو کتنی بڑی کرسی پر ہے, کوئی کتنی چھوٹی پر ہے, کوئی کتنی چھوٹی پر ہے, جو پاکستان میں اس وقت اقتدار میں ہیں, ملک سے باہر چلا جائے گا, ملک سے باہر بھاگ جائے گا. اس کے بچے باہر پڑھ رہے ہیں, اس کی اپنی تعلیم باہر کی ہے, اس کے گھرانے اور اس کے پراپرٹیز باہر ہیں, لہٰذا انہوں نے سب نے باہر چلے جانا ہے. کوئی جج ہو جائے, کسی ادارے کا کوئی سربراہ ہو جائے, ادارے کے عام شخصیات ہو جائیں, الیکشن کمیشن ہو جائے, کوئی بھی بندہ آپ اٹھا لیں یا کوئی بھی پرومیننٹ سیاستدان اٹھا لیں, ان سب نے ملک سے باہر چلے جانا ہے. اور میاں صاحب کی تو ماشاءاللہ پراپرٹیز تو کیا, وہاں پر باقاعدہ یہ اپنے آپ کو برٹش ڈکلیئر کرتے ہیں کہ ہم برطانوی گورے ہیں. میں ایسے بھی نون لیگی امیدواروں کو جانتا ہوں کہ جن کو ڈی پی اوز نے کہا ہے کہ بتائیں کس کس کو اٹھوانا ہے, تو انہوں نے انکار کیا اور کہا کہ اگر ہم نے اس کسی کو اٹھوایا تو وہ ہمیشہ ہم سے نفرت کرے گا, اس سے متعلقہ لوگ ہمارے خلاف ہو جائیں گے. لیکن جس نے یہ کرتوت کیے ہیں وہ اپنے بیرون ملک کی جائیدادوں میں ہی جا کر رہے گا. پاکستان اب بدل چکا ہے, جبر سے سب کچھ کیا جا سکتا ہے, لیکن لوگوں کے دلوں میں اب کسی کی بھی عزت نہیں رہی. اور ظاہر ہے پاکستان میں سب نے دیکھا ہے. مراد سعید صاحب نے ٹویٹ کرتے ہیں کہ کہا تھا نا, ان کا اصل دعویٰ خدائی کا ہے, خدائی کے دعوے دار ہے, اور خدائی کا دعویٰ نہ آج تک کسی انسان کو راس آیا ہے اور نہ آئے گا. یہ بڑا کھل کر انہوں نے. شہزاد اقبال صاحب لکھتے ہیں, ماضی میں سیاستدانوں کو دہشت گرد, غداری, کرپشن جیسے مقدمات میں سزائیں ہوئی ہیں, لیکن یہ ایک شرمناک کیس ہے جہاں ایک شخص کو 5 سال بعد یاد آتا ہے کہ اس کی بیوی نے عدت میں شادی کی تھی. عورت کی 3 ماہواریوں یعنی منتھلی ڈیز کب مکمل ہوئیں یہ عورت ہی بتا سکتی ہے, جج کیسے بتا سکتا ہے. احمد وڑائی صاحب لکھتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو آئے 1400 برس گزر چکے ہیں. ان 1400 برسوں میں نکاح پر کسی کو سزا نہ ملی. پاکستان کی عدلیہ نے, یہ وہ اعزاز لکھ رہے ہیں, لیکن میرے خیال میں یہ لعنت بھی انہوں نے اپنے گلے میں لے لی ہے. ندیم ملک صاحب لکھتے ہیں, ندیم ملک صاحب کافی خان کے خلاف رپورٹنگ آج کل کر رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ بھی لکھتے ہیں, عمران خان اور بشرا بیوی کے نکاح کا معاملہ کسی عدالت کی زینت بننا اور اس پر ایک نامناسب فیصلہ افسوسناک ہے. پاکستانی سیاست کو ایسی شرمناک مثال سے بچایا جا سکتا تھا. اویس منگل والا صاحب لکھتے ہیں, جب طاقت کے نشے میں کسی کے نکاح تک کو غیر قانونی اور غیر شرعی قرار دے دیا جائے تو اس سے زیادہ گراوٹ اور کیا ہو سکتی ہے. کسی نے سچ کہا ہے کہ خدا دشمن بھی دے تو نسلی دے, یعنی دشمن بھی خان کے نسلی نہیں تھے. اور میاں علی اشفاق صاحب لکھتے ہیں, ملکی عدالتی نظام خود کا ٹرائل مکمل ہونے پر سزا یافتہ ہو چکا ہے. یعنی ملک کا عدالتی نظام خود سزا یافتہ ہو چکا ہے اور یہ خود جکڑا جا چکا ہے اور خود آج ان کی تباہی نکلی ہے. یعنی اب ظاہر ہے پاکستان میں لوگ یہ لکھ رہے ہیں کہ اب اللہ فیصلہ کرے گا, اور اللہ کے فیصلے جو ہوتے ہیں بڑے کلیئر ہوتے ہیں, بڑے واضح ہوتے ہیں, اور ظاہر یہ معاملہ اللہ کے حوالے سے تھا, مذہب کے حوالے سے. اس فیصلے میں بھی جج صاحب نے مذہب کا کئی جگہوں پر حوالہ دیا ہوا ہے, اور اب یہ فیصلہ ظاہر اللہ کی عدالت میں ہے, یہ عوام کی عدالت میں ہے. عوام فیصلہ کرے گی اور اللہ کی ذات کرے گی. لیکن ظلم ہوا ہے, بدترین ظلم ہوا ہے. ایک انسان کی, ایک عورت کی سرے عام تذیق کی گئی ہے, توہین کی گئی ہے, اور اس کے اوپر سب آج خاموش ہیں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.